वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल रुश्तो हिदायत। इसमें हम आपको तहे दिल से खुशामदीद कहते हैं और तहे दिल से हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हमारे इस चैनल को ना सिर्फ देखते हैं बल्कि लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी करते हैं। तो इसी तरह आप हमारी हौसला अफजाई करते रहिए और हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए और बेल आइकन के बटन को दबाना तो बिल्कुल मत भूलिए ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। तो चलिए बगैर टाइम ज़ाया किए हम आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और अपने प्यारे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करते हैं, शान मुस्तफ़ा बयान करते हैं। तो इससे पहले हमने पढ़ा था कि अब्दुल्ला को खुदादाद हुस्न मिला था, उठती हुई जवानी थी जो हुस्न को दोबाला कर रही थी। चेहरा क्या था, चांद का टुकड़ा था, हर देखने वाली आंख इन पर फिदा थी और बेहतरी औरतें इनसे शादी की आरज़ूमंद थी। नज़र वाला वाक़या हुआ तो घर घर इसका चर्चा हो गया। इससे इनकी अजमत और बढ़ गई और सब दिलो जान से इन्हें चाहने लगे। चनाचे बहुत सी औरतों ने निकाह की ख्वाहिश की और कोशिश भी की, लेकिन ये शर्फ सबको कैसे मिलता कि वो एक ही की किस्मत में था। इनके बेटे की माँ कौन होगी ये भी खुदा के जहाँ तय था। इनकी शादी आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से हुई जो कुरैश की सबसे मुअज़्ज़ज़ खातून थी और बनी ज़हरा के सरदार की बेटी थी। बाप ने बेटे की तरफ से निकाह का पैगाम दिया। आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के घर वालों ने उसे बाइसे शर्फ समझा और खुशी खुशी तैयार हो गए। फिर चटपट शादी हो गई। दस्तूर था कि दूल्हा शादी के बाद 3 दिन ससुराल में रहता। अब्दुल्ला भी 3 दिन ससुराल में रहे, फिर घर चले आए। साथ में दुल्हन भी आई। इस वक्त अब्दुल्ला की उम्र तकरीबन 17 साल थी। शादी को अभी कुछ ही दिन हुए थे। ताजरों का एक कारवां शाम जा रहा था, इसके साथ अब्दुल्ला भी हो लिए। फिर वापसी में मदीना से गुजरे जहाँ इनके बाप का ननिहाल था। थके तो थे ही, दम लेने के लिए ठहर गए। इत्तेफाक से बीमार पड़ गए। साथियों ने इन्हें वहीं छोड़ दिया और मक्का का रुख किया। वहां पहुंचकर बाप को बीमारी की खबर दी। अब्दुल मुत्तलिब ने बीमारी का हाल सुना तो फौरन बड़े बेटे हारिस को मदीना दौड़ाया कि वहां जाकर भाई की तीमारदारी करें और जब वो अच्छे हो जाएं तो अपने साथ लेकर आएं। लेकिन अफसोस, हारिस ने अपने भाई अब्दुल्ला को ना देखा। वो इन्हें अपने साथ मक्का ना लाए कि बाप की आंखें ठंडी होती, दुल्हन के दिल को करार आता और कौम की तस्कीन का सामान होता। क्या करते, किस्मत ही में ना था। कुछ दिन पहले ही अब्दुल्ला का इंतकाल हो चुका था और जिस्म सपुर्दे खाक हो चुका था। बाप से दूर, दुल्हन से दूर, कौम से दूर दूर, बहुत दूर। हारिस वापस आए तो अब्दुल्ला की मौत की खबर लाए कि मालूम था कि शाम का ये सफ़र सफ़रे आखरत बनने वाला है। और जहाँ अब्दुल्ला की जान बचाने की तदबीर का सुराग लगा था, वहीं अल्लाह का फरिश्ता परवाना मौत लेकर उतरने वाला है। मदीना जहाँ से लोग कल अब्दुल्ला की नई ज़िंदगी का पैगाम लेकर आए थे, आज वहीं से अब्दुल्ला की वफ़ात की हसरतनाक खबर आ रही है। खबर बड़ी दर्दनाक थी। नौजवान की मौत, वो भी अब्दुल्ला जैसे नौजवान की। जिसने सुना तड़प उठा। अब्दुल्ला ने नई जिंदगी पाई थी। इनकी जान बचने पर सबको गैर मामूली खुशी थी। अचानक मौत की खबर सुनकर लोगों को गैर मामूली रंज हुआ। सारी कौम सोगवार थी, हर तरफ उदासी छाई हुई थी। बूढ़े बाप पर तो रंजो गम का पहाड़
ٹوٹ پڑا، صدمہ سے دل پاش پاش ہو گیا۔ عبداللہ کی موت پر صبر آئے تو کیسے، عبداللہ کی موت پر صبر آئے تو کیسے، آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا تو سہاگ ہی اجڑ گیا، دل کی دنیا ویران ہو گئی، سارے ارمان حسرتوں میں تبدیل ہو گئے۔ کتنی امیدیں تھیں جو خاک میں مل گئیں، کتنے حسین خواب تھے جو شرمندہ تعبیر نہ ہو سکے، کتنی آرزوئیں اور تمنائیں تھیں جو سینے ہی میں دفن ہو کے رہ گئیں۔ کل جو خاتون قریش کی نازنینوں کی نگاہ میں قابل رشک بنی ہوئی تھی، آج اس کی حالت قابل رحم تھی۔ جو سر دوسرے سروں کے درمیان شرف و عزت سے اونچا ہو رہا تھا، آج وہ رنج و غم سے وبال دوش بنا ہوا تھا، آج وہ رنج و غم سے وبال دوش بنا ہوا تھا۔ عبداللہ کا انتقال ہوا تو آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما امید سے تھی۔ اللہ کی قدرت، کچھ ہی پہلے ہبل دیوتا عبداللہ کی جان لینے پر تلے ہوئے تھے، مگر اللہ نے انہیں بھینٹ چڑھنے سے بچا لیا۔ اس وقت تک ان کے پاس اللہ کی ایک عظیم امانت تھی، انسانیت کی سب سے بیش قیمت متاع تھی۔ جب تک وہ کسی اور کے سپرد نہ ہو جائے، ناممکن تھا کہ عبداللہ اس دنیا سے چلے جائیں۔ اب وہ امانت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونپی جا چکی تھی۔ عبداللہ سے اللہ کو جو کام لینا منظور تھا وہ پورا ہو گیا تو اللہ نے انہیں اٹھا لیا۔ اب کوئی فدیہ کام نہیں آ سکتا، تقدیر کا فیصلہ اٹل تھا۔ ہوئی پہلوئے آمنہ سے ہویدا، ہوئی پہلوئے آمنہ سے ہویدا، دعائے خلیل اور نوید مسیحا۔ دوشنبہ کا دن تھا اور ربیع الاول کی 12 تاریخ تھی کہ آمنہ کی یہاں ولادت ہوئی۔ نومولود بچہ بہت ہی خوبصورت تھا، چاند بھی اس کے سامنے پھیکا تھا۔ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اپنے خسر عبد المطلب کو خبر کیے کہ آ کر پوتے کو دیکھ لیں۔ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اپنے خسر عبد المطلب کو خبر کی کہ آ کر پوتے کو دیکھ لیں۔ عبد المطلب دوڑتے ہوئے آئے اور نظر پڑتے ہی کھل اٹھے کہ ایک تو لڑکا تھا اور وہ بھی عبداللہ کا، ایک تو لڑکا تھا اور وہ بھی عبداللہ کا۔ وہ خوشی سے نہال ہو گئے، چنانچہ بچہ کو گود میں لیا، سینہ سے لگایا، ماتھے پر بوسہ دیا۔ چنانچہ بچہ کو گود میں لیا، سینہ سے لگایا، ماتھے پر بوسہ دیا، پھر اسے لیے ہوئے کعبہ پہنچے اور اس کا طواف کیا، اور بچہ کا نام محمد مصطفیٰ، آقا دو جہاں، ہر شے دوسرا، حبیب کبریا، خاتم النبیین، رحمت للعالمین، محمد عربی محمد عجمی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم رکھا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے دوستوں کا، بہنوں کا، سب کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔